ये अंचू के मर्दमाना मारिश अस्ते के मर्ची के मरागेश में गले ने मगाची जोड़ कनक बुता मैं गले जने का नहीं हिम्मत वा सोचला अफजाई कना के आना ये गांव चिस्कुता माँ ये गले ने मगाची जी प्रोग्राम कोता शीतों का मैं बाजी गले जने खबर अंते शीतों का चिमाई इस सकता के बलूच जाल बोले रिस्पॉन्सिबिलिटी आहानी रोल और आहानी चागिर्दी हक को हकूक छियत में सोसाइटी तो का अंचू के मैं जानते के बलूच सोसाइटी तो का अगर माँ बेचारा गोड़ा जनेन जाल बोला ना इनका हक नेस्ते इनका प्रीनम दियक न बुआंगाए के अंचू के आधे कौमानी दियक बुआंगाए अंचू के यूरोपियन कंट्री और आधे कंट्री तो का आहाना इनके आजादी अस्ते मैं चागिर्दी तो का आहाना इनका नेस्ते माँ अमे बाबता गोशक लूटना के अर्ची के अमा नेशन मर्ची गोवती जालबोलानी जोहते गोमा तरक्की पेड़ा हवारंद और रोज परोज तरक्की कनाना माँ लूटे के मैं बलोच कौम बगैर जालबोला इजबा तरक्की न का अमी वास्ता मैं अट्टे मामी जो दोमी कोशिश के बलोच जालबोल देमा बुरवा और बलोच कौम में आओ के रोजारा शरबे कना होशियार रोज परोज तरक्की देमा बेबरंती तुम्हारे बोश के मचिशमा ये जाल बुलान के मराठी तो कहते के मराठी तो इसमें चीज से कहता हो इसमें मकसद चाहिए के प्रोग्राम लिखने मैं मकसद हमेशा के माँ दो ती जाल बोला अमी के लोग बंदा हाँ दरागने लगा हाँ दीमा रहोगे अक बिदियाँ आनी अक्का हम बिदियाँ ओ आ दीमा बुरुआ बुआना अर्चिया जुड़बू अगलुटा हम मिलना अच्छी की प्रोग्राम तो का अच्छी के मुकर्रर तो कैसे तकरीर कुदा तकरीर अच्छी पद गोश्तां का चिपा तो चीज से कहता मन हमें से कहता कि माँ हम इंचो के माकोत करना हम इंचो बुआना ओ मैं चागर देता हाँ जालबुल दीमा बुरुआन ओ जालबुल आज पेड़े तो कदीमा ब्याह तुम्हारे बोझ के मचिशमा प्रोग्राम बरजम दाश्ता प्रोग्राम इसमें मूल मुराद चाहिए मैं प्रोग्राम में मूल मुराद हमेशा के अंचू के दुनिया ईदे के जालबुला में बेचारे के आहंच का तरक्की को ता अर्च पेड़ा गुना में मूल मुराद हमेशा के मैं बलूट जालबुल हम हर्च पेड़ा आवार बेमन तो अंच के दुनिया ईदे के जालबुल हर्च पेड़ा गुती ब्राता हम कूपगंत में हम हमें पेमा गुती ब्राता हम कूपग बेमन चाहे अर्च पेड़ भी प्रोग्राम में इसमें मकसद चाहिए दुमेशे के इसमें जालबुला ने आकान बहुत अच्छे विषय मैं मकसद हमेशा के चोच के माँ जिंदा के आधे के राजनी जालबुल दीमा रहोगा तरक्की कनगा मैं बलू जालबुल हम पोछता मका पाऊँ दीमा ब्याह तरक्की बेकना बलू अच्छे जालू हस्ते क्या दीमा नहीं मर्ची हम चारता बाज जालबुल बुत्ता क्या होती जैसा कैमरा दीमा आ गया मुनासिब न समझता है चेक होता क्या मैं गप्पा जाना के जालबुल नवा अनंत शमची महसूस करने के जालबुल चिक्का तक वानगा मैं बलू राजा गेस्ता जालबुल वानग नेला अगर केलना थे गेस्ता टेंट तात दीमो नेलंती मेट्रिक काची मागोशन के मैं बालू जालबुल अमिचो ची वान कना बुआना और दीमा बुरुवंती ये प्रोग्राम अच्छी मारा बाजिन चीजें सरपदी बुत्ता और माँ लूटन भी दीमा भी अंची प्रोग्राम वर्जन बेदारंती और पलो चंचू दीमा बुरुआ दीमा दरबे और बुआनी थी कार के मर्दिन कोतकना ऐशन जानीन भी कोतकनंती प्रोग्राम में तो कहते हैं कि प्रोग्राम तो छू महसूस कोता प्रोग्राम या किसी के जालबुला ने आका नहीं बहुत अच्छे विषय मांगुशी के अर्चु के मानी मर्ची माँ शाइना वालू चे मात गप जनगाऊं अंचु के मनी चौक दे मात का अर्च बलूचे परजे नो वजीफा के अर्च बलूची उती चौका पाबंद मका बाय दे कार्य वास्ता का वाना को जानक शरी चीज़ी बस के म पेसारा पश कब तक आइंदा वास्ता म पश मकपा माउती लोग है गोवती लोग मर्दमानी मकसद राजा कौमे वास्ता दिल बड्डी विधियां ओवती चौका पोस्टे कपा का मेला माँ नावशा के मे चौक जेनेक का माँ मी समझा के मे चौक बचक का माँ जावनी चौका होती बचक से कमते न समझेगा माँ मी समझा के अर्च माती होती चौका मर्दी चौका निवड़ा आक वेदनते जानी चौक से मर्दी चौका कम नहीं आसे जालबुल अस्ता क्या होती चौका ना वायनक ने लगाते हैं तो होती चौका ना वायनक किस्ता वंता आया मच्छी आया इवड़े बलाएं कामयाबी सूबमंदी प्रोग्राम बरजम दाश्ता मच्छी ती मारिश ची आई से सूब माँ वत एक बेताली में बुत्तगो मनी ख्वाहिश में बुत्तक मनी चौक बुआना तो शर्बे मन तो दीमा दरबिया होती वास्ते एक नाम ही जोड़बे करना और दुनिया तो का होती नाम सरा आनी पहचानी भी हरादारी चारों का अंचू के इधर जालबुल आए मराठी बाबत आची गप जा इधर गता अन्नु दसगोर चाकृति दीमरी दीवाने चेयरपर्सन बानोक शाइना बलोच में करा साड़ी है हमें गुमा अमरादारी कने गए मायर जोस कने क्या ये मच्छी ये मराकेश मच्छी तो मराकेश आरा बरजम दाश्ता मराकेश तो का इस मंदी बुत्त के बाजे जालबुल अत का आवती गप्पा ना जता तो शी महसूस कने गए
मरुची की माई मरागे छाड़ दाता चाइशी हमारा बाद वशी रस्ता परचके माँ लूटा के जाल बुलास कर नूदर बरन टैलेंट और जानकारी दुनिया दीमा ब्याहान दुनिया बेफाम मित के आ कस्ता चे कम तेरनिया मर्दे आदम बेबन चे जाल बुल आ बराबरा मनी आला अंची जाल बुल अस्तान चा मर्दे आदमा हम गिश्ते टैलेंटेड और जान करते रहा भले आ दीमा अरग नबुआ गाँव आनी केर चीर दिए बुआ गाई माँ लूटा के अर्च जाल बुल के टैलेंटेड आ बायदिन दीमा बेती हो वती किरदा दीमा पेशवेदारीत और मैं जो धाम अमित सिंह के माँ जालबुलन किरदा दीमा पेशवेदारा इवड़ी प्रोग्राम अक्सर पेशदर स्कूलन सताची बुत्तगा मचजन स्कूलन सताची हमारा कोमा कने के इवड़ी प्रोग्राम बेकन चमोती चागिर्दी हमा के गले जोड़ को गले ने मगची प्रोग्राम कने गए जी औचूना हा बायदिन के स्कूल आनी तो तहा आई वडी मरागे छाड़ दियक बीबी ताके नूदर बरन गिशा चगिश दिल बड्डी दियक बीबी भले अंचो के माँ स्कूल है वन नूदर बरा 10th क्लास वानगा हाँ माँ माई तक के वानगा हाँ मैं स्कूल चुशी मरागा नबुत तक के माँ बाहर बुजुरा वादी के माँ देगे वानक जहाँ दिस्ता के उड़ी मरागेश देगे गल्ले निमगा जोड़ बुत्तगा मैं दिल हम माँ बुत्ता के माँ भी मैं तो कहा मस्ती टैलेंट माँ हम कोत कना गोड़ा परचा मैं स्कूल ना भी माँ चिया कोत ना खाना मैं दिले तो का बात मन जिंदे ओब्बो वाहक बुत्ता के माँ भी इवड़ बेखाना भले अफसोस के मैं वानक जहाँ चुशी मरागेश जोड़ी रख नबी हमी हातेरा मावा यक गल्ली जुट को ता दस गोहर नामा अंचुके दुनिया तहाबाजी गलस्ता अंचुके सियासी समाजी मजहबी और चागिर्दी अमी वडा माँ हम जालबुलनी यक गल्ली जुट को ता और इसे तहा मैं गल्ले मूल मुरादिन के माँ जालबुलन टैलेंट ता दीमा ब्यारा चाहे अर्च जानकारी भी अर्चिस बित्ती माँ दीमा ब्यारा ओ वाना के पेट बीबी शायरी बीबी या निवेशता कना बीबी या पेंटिंग वगैरह बनती और जालबुल अर्थ पे वा दीमा ब्याहनती शरफ मंदी चारों का अंशु के मक्तबी यानी इस्मायालो लेखा गोई दाश्तगा था क्या यानी मार्च चिया था ये मरागेश बाबता के 10 ग्वार चागिर्दी दीमरुई दीवाने के चेयरपर्सन अस्ता आया भी होती आयालो लेखा होती मार्च शमदिमा दर्शान को था नु अनु में गुमा अमरादारी का नगाए गवर्नमेंट गर्ल्स मॉडल हाई स्कूल तुरबते प्रिंसिपल साहिबा माया रजोस्त कने के बानो के बाबता चीवशे सक बात शरेंग पे के मैं यानी स्टूडेंट लेवल गंडो आई शागिर्द दाई नो दरबरा एक असै जह गांशा हिम्मत को था और मां शनी हिम्मता भी दाद दई किशाना ना देगे सरो क्या ना पेशो क्या शनि कुमक को था बल्कि वती मदद के तहत और सीबीसी नेटवर्क के तहत हाई मरागिश कायम को था और बाज जवानी मर्दमत का और तालीम एजुकेशन मस्तरत का और बाकी वानक जहानी मस्तरो कमाशत का गाँव वाजे यूसुफ अजीज गिचकी भी गुम बुतगू और दुरसमती बलूची लफ्जानी गुमा दर्शान को तगावती अमा मकसदो जालबुला ने दीम रवि ये बारहा के मैं कौम में बलोच कौम के अस्ती दीमा बरोते और आई जालबुल के अस्ती हर्च राह हर्च कार्य तो का अंचो के छेदो पेश भी गुम बुतगावती बलूची दो चो बलूची रो दो रबेदगे साबा और नू के अस्ती देम तरह तरीके साइंस से दौरे हर्च यानी अमा मकसदा क्या वानग उजानग लोटा आदि मा रवग लोटा इजाजत दियक भी यहाँ आजादी दियक भी वती हमारा दो रबेदा को वती पर्दा इज्जत और एहतराम तो का देमा बुरुआ मैडम किसी के उड़े मरागिश पाते के ऐसा चागिर्दी दीमुरी गला के मरागिशार बजम दस्ता इवडे मरागिश पाते के स्कूलन सताच बेवन तक अच्छी के स्टूडेंट अस्ता एंड टैलेंट तक देमा बेते जी हाँ बात शरेंगे पे के स्टूडेंट घूम बंगू जरे में नोके में नौजवान नोके नस्ल हमें स्टूडेंट हमें शागिर्द है नो दर बरा के माँ देमा बरा और इशाना के माई बड़े ताउन कुमक का ना आहनी हमार सलाहियत के असना और जागिर बन देमा रवनते आया बनते मालूकन दीमा मेतगन दीमा आहनी माँ तो कल्लग और डेहा मर्दमाना मालूम भी कि मैं चुकानी तो का कुजा सलाहियत असते जब तक आवती ए माँ ख्याल दर्शान न करना माँ इच जात न करना कि यानी गंडवानी हमारे दिले जुहला की मकसद मतलब चाहिए रहमान रहीम माजिद जान शुम बाज में नतवार और किशो हमारे मुहदात के मादो गब बिजना वती जालबुलानी बारहा अगर जालबुलानी में कच्चों के साथ सब बिछा रहा मैं माशरे तो का मैं चागर्द तो का या मैं मुल्क के तो का जालबुलानी के साथ 50% टोटल आबादी तो का अगर आहाना मार नजरअंदाज बिकने
اور آہانا ما اگر یک کریارا بنا دینے تو من خیال ای پھڑے ای چاگردے ای ڈی ہے دیم روی ممکن نہیں. تو چونکہ یہ دزگوہار پروگرام کے استے اسی چیئرپرسن میں وتی کی اسٹوڈنٹ ہے گرلز ہائی اسکول چسرا کلاس 10 کے اسٹوڈنٹ ہے یک روچی اتگتا من یفیس مانو ڈیو فیمیل صاحبہ نشتگتا ہمیں ریکویسٹ کو تگا کہ سر ما یہ وڈنگ پروگرام کنگ لوٹا اور مارش میں سپورٹ ضرورت ہے کمک کی ضرورت ہے تو منگو حاضر اور اسی واسطہ ماوتی گرلز ماڈل ہائی اسکول ہے حال ہم داتگا اور آہانا دے فائنانشل سپورٹ یا چیز کے میں واسو بسا ماں ہنی مدتم کو تگا تو مان لوٹاں کہ امیچو ایجوکیشن کے مروچی میں بچکانا ضرورت ہے امیچو میں زال بولانا ضرورت ہے پرچے کہ اگر تو 50% تی معاشرہ توکاتی چاگر دے توکا اگر بے تعلیم بھی تو ممکن نہیں کہ تو دے مشوت بے کنے دیم رئی کو تو بے کنے امی خاطرہ موشم چاہے بچک با یا جنک با دوینانی میں چاگر دے توکا یکیں مقام یکیں حیثیتیں اور آہانا دیما ہارک آہانا پروموٹ کنگ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بنیادی ہما کے میں مقاصد ہستا ہما کے میں آبجیکٹیوز ہستا آئی توکا ہستے اور انو میں تربت خوش قسمتی ہمیشہ کہ تربت توکا مروچی میں 90,000 کے ساسا لوگ دربرہ یا وانندگاں آہانی توکا کم از کم 35,000 سے لے کر 40,000 کے ساس جنہیں کوانی ہے تو یہ ایک حوصلہ افزا ہیں چیزیں بلے مانگ اگر تو پرسنٹ بچارے 40% قریبا کے تو من گوشاں یہ ورڈ ہنگام ابھی 50% بھی یہ حوالہ تو میں انو کے ایجوکیشن فوکس کے ہستے خاص طور پر فیمیل اسرا گیشتر ہستے اور امی چیزارا میں مد نظر ہیر کتا انو کے میں اپ گریڈیشن کے بتگا اسکول زاری انچو کے موتی اسپیچ تو کا ہمیں گب جتگا آئیے تو کا انو مارا موقع رستہ اشتا اسکول اپ گریڈ کرنا یعنی مڈل لیول ٹو ہائی لیول تو آئیے تو کا ماں ہفت اسکول جنکانی اور یک اسکولی بچکانی اپ گریڈ کتا مڈل اچھی ہائی اسکول لیول امی وڑا نمارا سینزدہ اسکول اپ گریڈیشن موقع رستا کہ ماں ہم پرائمری اچھی مڈل لیول بیارا آئی تو کا ماں 2 صرف بچکانی اسکول پروموٹ کتا اپ گریڈ کتا مڈل لیول باقی سینزدہ اسکول میں انچی ہستا کہ جنکوانی اسکول آہنم اپ گریڈ کتا اور میں آبجیکٹیوز کے ہستا موشم معاشرہ توکا چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وقت پوچھتا کہ درست اسلام توکا کس کسا چی شرطر نے چاہے کجاں رنگے بھی کجاں ذاتے بھی یا کہ کجاں نسلے بھی اور مان ہم یمی گپا ہوشاں کیا چاہے جنے نے بھی ایک مردے نے بھی اسلام توکا ہائی حقوق برابر تو لہذا وانگ او دیم رئی ہم جنے نانی حق خانی تو کا ہستنگوں کے آہانا حق دیے بھی تو یہ خاطرہ ماں مروچی دا حد کگاں گنڈوانی وصلہ افزائی واسطہ کہ ہاں بے سمجھاں کہ میں برات میں کوپگاں میں امرا ہاں آہانی دل بڑی بھی تاکہ آ معاشرہ تو کا یک بہترین جاگے اور تر سر خود بکنم آہانا بہترین ایجوکیشن دیکھ بھی آوتی براتانی گوما شانہ بشانہ پاوتی چاگرد پاوتی ملک پاوتی ڈیے دیم رویے اول ہاوتی یک شرن کردی پیلو بکنم وجہ ماجد سمجھ صاحب تائی باز مشکوراں کہ تو مارا محدات کے ماوتی اظہار ہے دا بکنا اور مرچگیں پروگرام کے دستگوار چاگردی دیوان جم داشتہ گدا اے بعض جوانے اور شریں پروگرام ہے اور اے پروگرام ہے تو کا اچبو مادیست کے زالبولانی مزن تعداد یا باہر زورتا اور زالبولانی مزن تعداد یا کہ باہر زورتا یہ تو کا مسمجم میں علاقہ تو کا یک شریں دیم روی ہے ای واسطہ کہ زالبولانا زندے ہر پیڑا باہر زورگ لوٹی اور دیم روی تو کا حصہ زورگ لوٹی مرچی کی ماں دنیا ایدگی چاگردان چارا تو ماں گندان کے اچبو زالبول ای پیڑا مختلف پیڑا باز دیما ہاں بلے وقتے کے ماں اچبو اشیے آچبو معاہدہ کے وتی سوسائٹی ہے وتی سماج چارا تو میں سماج تو کا زالبول باز پد منتگاں باز پشتا کب تگاں آئیے مستریں یک وجہ اشیں کے حل میں نبو اگیں اور ماں سمجھاں کہ ایجوکیشن سکبا ضرورتیں اور ماں بائدیں ایجوکیشن
گیش اچھا گیش چبو بپیلائنا ہر میتا گو ہر چبو بازار تو کا میسیجا ببران کے چبو تعلیم ضرورت ہیں تعلیمی ارزش تا ما گشتر دیما بیارا اور ما سمجھیں کہ میں کرا میں چاگردے عید کی تک پانا دے اما کے اسٹیک ہولڈر گشاں تو آہانی ہم یک ذمہ داری بنیتے ہیں اسے تو کا ما سمجھیں کہ بھائی میں سیاسی پارٹی ہوں مجھے پارٹی پروگرام آنی تو کا اور پارٹی ہے اما عہدانی تو کا آچبو گیش اچھا گیش زالبولان دیما بیارا تاکہ معاشرے اما پشتا کب تک ہیں زالبول استا آہانا سکین برسی اور تک دیما بیاہن تو وتی مسئلہ وقت اجاگر بکنا دیما بیارا اسے ساتھ ساتھ مرچی کی ماں اگر ای وتی کشگورے ہمسائق ملکان چاہ رہا ماں عمانہ چاہ رہا ماں بحرینہ چاہ رہا اور ماں ایرانہ چاہ رہا ای سین ملکانی تو کا بلوچ زالبولانی بلائیں تعدادی آبادیں بلے او دا بلوچ زالبول گاڑیم چلائیں نا او دا بلوچ زالبول بینکانی تو کام کار کنگا ہوں او دا بلوچ زالبول پروفیسر ہم استا او دا بلوچ زالبول انجینئرنگ ایم فیلڈر ہوگا ہاں اور دیکھے بازیں پیڑا آوتی وطرہ منارے نگا ہاں تو مرچی مارا وتی سوسائٹی آرہ مثبتیں وڑیا یک شریں جوانیں وڑیا چکمو پچ کرنے گی اور آئیے تو کا ماں میں سمجھا کہ میں پدا ادا آچبو سیاسی سروکانی اور ادگرانی یک ذمہواری بنیتے ہیں کہ آپ آئیدیں اے لوٹ بکنا کہ ہر بینکانی تو کا زالبولانی واسطہ سیٹ بھی بیتے ہیں ہر آفیسانی واسطہ زالبولانی واسطہ سیٹ بھی بیتے ہیں اور ادا زالبولانی تعلیم دیمروی واسطہ آہانی واسطہ لائبریری بھی بیتے ہیں اور لائبریری پیڑے علاوہ گرلز ہاسٹل ہیں دا بلائیں یہ ضرورت ہے ما دیر ہیں ایچ یہ ضرورت محسوس کو تھا خاص کر ما اگر کیچے مثال اب زوران کیچ بلائیں اچھے بو یک شہر ہے بلوچستان ہے تو کا تو آو دا تننگی کشگورا بعضی ہائی اسکول استا میں گوار میں اچھبو جنکوک چودہ کے فارغ با بلے آپ پدا دیما وانت نہ کنا بعضی نہ کم گنجائش اس بلے آنچوں کہ نا سیادو وارسی نہیں ادھر لوگی ماولا پدا چو جس بود نہ کنا آہنی کر ای آسراتی نہیں کہ ادھر گرلز ہاسٹل ہے بیا ہم تو مچے بان ما سمجھا ای وڑی پروگرام بہت ضروری ہیں اور 10 گوار چاگردی دیوان بائدیں ای وڑی پروگرام بکائیں یا ایدگی گل اچھبو پارٹی ای وڑی پروگرام بکنا اور شنی بعض ضرورت ہیں اور شنی ارزش بعض ہستے ہیں شرف مند چاروں کا 10 گوار چاگردی دیمروی ہے نیمگا چیک مراگشی برجم دارک بودتگای مراگشی شما دروشم دیس مراگشی تو کا اما نو دربرن کے بارزرتگای شما آئین آیالو لیکا شما گوش داشتا ما ہمیں سرپد بان کہ زالبول انو 21 کرنے تو کا زالبول لانا کا وانے کے پیڑے تو کا یک دیمروی کارانی پیڑے تو کا چاکا دارک بود تو ما ہمیں سرپد بان کے راج چوڑا دیمروی کو نکنتے ہیں انچو تاریخ تو کئی چیز ہستے ہیں کہ مذہب اسلام بھی چاہے جنگ و چھوپ چاہے بنتے ہیں چاہے راجی کار بنتے ہیں یا جون سے بنتے ہیں تو کا راجی دفتر ہمیں گوشنتے ہیں کہ زالبول نہ ہوتی کرد پیلو کو تھا گوڑا یہ علمی ہیں کہ ماں ہوتی ماں تو گوہارا ہم اس سرپدی ودیاں کیا ای پیڑے تو کا بیان تے وہاں کو جان کے پیڑے تو کا بیان تے چاہے سیاست بیتے ہیں چاہے دیمروی کار بنتے ہیں آئی پیڑے تو کا بیان تے تناوت زالبول اگر راج نیم آبادی زالبول اگر دارک بود صرف ایو کا لوگن تو کا بند کنک بو آیا نا وانگے وسط دارک بود تو میں راج دیمروی کو نکنتے ہمیں گپنگو نمنا رضا بھی دیے کیمرہ مین ایاز اسلم امرائیہ ماجد سمت وش نیوز تربت کیچ